अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। आज 5 फरवरी 2026 है और दुनिया भर में रहने वाले पाकिस्तानी अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ इजहार यकजहती कर रहे हैं। इजहार यकजहती के साथ साथ भारत की जानिब से और बिलखुसूस मोदी हुकूमत की जानिब से जारी जो सफाकियत है, बर्बरियत है, उसकी मजम्मत भी कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने मुज़फ़्फ़राबाद में खिताब किया है कानून साज असम्बली से, और इस खिताब में उन्होंने कहा है कि मार्के हक़ में पाकिस्तान की जीत असल में कश्मीरियों की जीत है। सदर पाकिस्तान की जानिब से आज के दिन खुसूसी पैगाम जारी किया गया है। इसके साथ साथ पाकिस्तान के तमाम सूबों में अवाम निकले हैं। पाकिस्तान की जो सूबाई हुकूमतें हैं उनके सूबाई वज़रा निकले हैं। लोगों ने प्ले कार्ड्स हाथों में उठाए हैं, झंडे कश्मीर के हाथों में उठाए हैं और कश्मीरी अवाम को एक मरतबा फिर बावर करवाया है कि पाकिस्तान की हुकूमत, रियासत और अवाम की तरफ से उनकी सफारती, अखलाकी, सियासी और जमहूरी हिमायत जारी रहेगी। आज के प्रोग्राम में इस पर बात करेंगे। ईरान और अमरीका जुमे के रोज़ बैठ रहे हैं। इस बात की तस्दीक अमरीका ने भी कर दी है। रूस के कैंप से जो खबर आई है कि वो भी ख़्वाह है कि ईरान अपने आप को अगर डी न्यूक्लियराइज़ करता है तो बेहतर है। अब रूस ये बात किस बात पे कर रहा है, या ईरान पेशगी तौर पे इस बात पे आमादा हो चुका है, ये बुनियादी नुक्ता है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जो इम्पॉर्टेंट खबर है वो ये भी है कि गुज़श्ता रोज़ एपेक्स कमेटी KPK की उसका इजलास हुआ था वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी की सदारत में, और इस इजलास में सूबाई वज़रा, कोर कमांडर्स, चीफ सेक्रेटरी और IG पुलिस KPK शरीक हुए थे। इसके अलावा दीगर सिविल और फौजी अफसरान भी शरीक हुए, और आज इस एपेक्स कमेटी का एलामिया जारी हुआ है। इस एलामिये में एक तो ये अज़्म किया गया है कि दहशतगर्दी को हर तौर ख़त्म करेंगे। जो वज़ीर-ए-आला KPK सुहेल आफरीदी हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये हम सब की मुश्तरका जंग है। इसको मुश्तरका कोशिशों से ही जीता जा सकता है। अमन व अमान के लिए सिविल हुकूमत, इंतज़ामिया, पाक फ़ौज और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे एक पेज पर हैं और मिलकर कोशिशें जारी रखेंगे, वज़ीर आला का ये कहना है। जो सबसे अहम नुक्ता है उसमें हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से जो प्रेस रिलीज़ जारी की गई है उसमें ये कहा गया है कि हुकूमत का एजेंडा ये है कि बेहतर तर्ज़ हुक्मरानी और अवामी मुफाद ही दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कौम को यकजा कर सकता है। इस सिलसिले में पहले मरहले में दहशतगर्दी से मुतासरा इलाकों को मॉडल गवर्नेंस अज़ला में तब्दील किया जाएगा और तमाम हुकूमती वसाइल इस्तेमाल करते हुए तरक्याती और समाजी खिदमात अंजाम दी जाएंगी। डेफिनेटली नेशनल एक्शन प्लान में भी यही कुछ तय हुआ था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है दहशतगर्दी के ज़िम्न में, और ये खुशाइन भी है। अब जो सूबे के गिले शिकवे हैं कि फ़ंड्स ना होने की वजह से गवर्नेंस नहीं हो पाती, ये भी एक मामला है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। इरशाद साहब, यौम यकजहती कश्मीर, डेफिनेटली ये दिन हम दिहाइयों से मना रहे हैं, और दिहाइयाँ बहुत ही दिहाइयाँ हैं कि जो भारत का जुल्म बर्बरियत कश्मीरियों पर जारी है। 2025 की निस्बत 2026 का यौम यकजहती कश्मीर कितना मुख्तलिफ है? देखें अब्बास साहब, कश्मीर का जो इशू है इसको देखने के 3 एंगल हैं। एक तो एंगल ये है कि कश्मीर के अवाम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं। हमारा जो अक़ीदे का इश्तराक है या हमसायगी है, तो उसकी वजह से हमें इस मामले में, तनाज़े में फ़रीक कश्मीरी अवाम और भारत हैं, और हमें कश्मीरी अवाम की हिमायत करनी चाहिए। दूसरा एंगल ये है कि कश्मीर के अवाम जो लड़ाई लड़ रहे हैं वो उनकी लड़ाई तो है, लेकिन वो पाकिस्तान की भी लड़ाई है, क्योंकि वो लड़ाई इसलिए लड़ रहे हैं कि वो भारत के साथ नहीं रहना चाहते, वो पाकिस्तान के साथ इल्हाक चाहते हैं, वो पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं। उनकी बुनियादी लड़ाई ही भारत, और भारत भी इसलिए वहाँ फ़ौज कशी किए हुए है, वहाँ जुल्म सितम कर रहा है, बुनियादी हकूक़ पामाल कर रहा है कि वो ये समझता है कि ये अलग हो के पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। अगर कश्मीरियों की लड़ाई सिर्फ ये होती कि हम एक अलग रियासत के तौर पर अपना वजूद मनवाना चाहते हैं, तो शायद भारत का रवैया वो ना होता, ज़ालमाना रवैया जो अब है। ये एक दूसरा पहलू है इसका। तीसरा ये है कि ये जो कश्मीरी अवाम का जो लड़ाई है या भारत का जो मामला है उनके साथ, वो इंसानी हकूक़ का मामला है या हक़ खुद इरादियत का मामला है। ये 3 एंगल हैं। अब इसमें जो पाकिस्तान के अवाम का और कायदे आज़म का नुक्ता नज़र है, अल्लामा इकबाल का जो नुक्ता नज़र है, वो ये है कि कश्मीरी जो हैं वो पाकिस्तान का हिस्सा हैं, पाकिस्तानी अवाम का हिस्सा हैं, कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। ये लड़ाई शुरू ही इसलिए हुई है कि कश्मीरी अवाम पाकिस्तान के साथ इल्हाक चाहते हैं,
ان کا یہ حق خود ارادیت ہے جس کی نفی بھارت کر رہا ہے. اور یہ بات ہم نہیں کہتے, کشمیری نہیں کہتے, یہ اقوام متحدہ بھی مان چکا ہے, اور امریکہ اور یورپ بھی اس کو مانتے تھے, مانتے رہے. آج بھی وہ انکار نہیں کرتے کہ یہ حق خود ارادیت کی, یہ انسانی حقوق کی کوئی جدوجہد نہیں ہے, یہ کوئی دہشت گردی خدا نخواستہ نہیں ہے, بلکہ حق خود ارادیت کا معاملہ ہے جس کی تائید ہر باضمیر انسان کو کرنی چاہیے. جب یہ طے ہو جاتا ہے کہ یہ کشمیری عوام جو ہیں پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں, اور وہ پاکستان کا ہراول دستہ ہیں, اور وہ ایک فرنٹ لائن ہیں, کیونکہ اگر خدا نخواستہ یہ کشمیر سے بھارت جو ہے نبرد آزما ہو کے وہ اپنے عزائم میں کامیاب ہوتا ہے, تو پھر وہ پاکستان اس کے لیے ترن والا بن جائے گا, کیونکہ پھر وہ پاکستان کے اندر جو سازشیں ہیں ان کو پروان چڑھانے میں اس کو مزید تقویت ملے گی. تو اس لیے ہم نے جو یہ 5 فروری کا یوم ہم مناتے ہیں, یکجہتی کرتے ہیں, تو یہ صرف ہم کشمیری عوام کی انسانی بنیادوں پر حمایت نہیں کرتے, بلکہ اپنا فرض سمجھتے ہوئے یہ کرتے ہیں. تو اس فرض کی ادائیگی کے لیے کہ جو تقاضے ہیں وہ بھی ہمیں پورے کرنے پڑیں گے. لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کچھ عرصہ پہلے تک ہمارے ہاں مختلف سیاسی جماعتوں نے اور ہمارے دانشوروں نے, ہمارے جو باہر سے جو سرپرست ہے ہمیں سبق سکھانے والے, انہوں نے یہ باور کرنے کی کوشش کہ بھئی یہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے, بس چلتے رہنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اب ہم اس نظریات کا معاملہ بھی ہے, دو قومی نظریے کا معاملہ بھی ہے, اب ہم یکسو ہیں اس معاملے میں. ہماری سیاسی اور سفارتی اور فوجی قیادت جو ہے اس معاملے میں یکسو. اچھا صاحب, آپ نے یکسوئی کی بات کی ہے, ایک اور جو یکسوئی نظر آئی ہے وہ دہشت گردی کے معاملے پہ آئی ہے. ایپیکس کمیٹی کے پی کی کل میٹنگ ہوئی, آج اعلامیہ آیا آپ کے سامنے ہے. طے ہوا کہ گڈ گورننس ہی حل ہے. جو کائنیٹک آپریشن آپ کرتے ہیں, جب تک آپ گورننس بہتر نہیں کریں گے تو دہشت گردی پھر ہو جائے گی. اب اس میں صوبائی حکومت کا کردار کیا ہے, اور صوبائی حکومت جو وفاق سے تقاضے کرتا ہے دیکھیں یہ اب وفاق اور صوبائی حکومت دونوں کی ذمہ داری ہے. صوبائی حکومت کو چاہیے کہ وہ گورننس بہتر کرے, لیکن گورننس کے لیے جو تقاضے ہیں وفاق کی طرف سے وہ وفاق کو پورے کرنی چاہیے. اگر صوبائی حکومت ہر وقت وفاق پر چڑھائی کے لیے آمادہ ہوگی اور وفاق ہر وقت صوبائی حکومت کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کے لیے یہ ثابت کرنے پر تلا ہوگا کہ جی وہاں تو دہشت گردوں کی سرپرستی ہو رہی ہے, منشیات فروشوں کی سرپرستی ہو رہی ہے, منشیات کا کاروبار ہو رہا ہے, تو اس طرح سے نہ وہاں استحکام آئے گا, نہ گورننس ہوگی, اور نہ دہشت گردوں کے ساتھ لڑائی لڑے گی. اگر دہشت گرد یکسو ہیں, متحد ہیں, اور ہمارے جو اس کے خلاف لڑنے والے ادارے اور لڑنے والے عوامل جو ہیں وہ باہم دست و گریباں ہوں گے, تو دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے وہ یکسوئی سے لڑی نہیں جا سکتی. جب یہ طے ہو گیا تھا ارشاد صاحب نیشنل ایکشن پلان میں بھی, ریوائز نیشنل ایکشن پلان میں بھی, تو پھر اس کے بعد کچھ دلیلیں تعویلیں بڑی لمبے ایک سلسلے چلتے رہے. یکسوئی تھی یہاں پہ دہشت گردی کے خلاف, لیکن وہ یکسوئی بیچ میں کچھ اس میں نہیں. دیکھیں اس بات پہ یکسوئی تھی, یہ بھی ایک الجھانے والی بات ہے کہ دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے. دیکھیں دہشت گردی کا مقابلہ کیسے کرنا ہے اس پر تو دو آراء ہو سکتی ہیں, اس میں کون سی ایسی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے جہاں سیاست میں سیاستدانوں کے اندر ایک معاملہ یہ ہے کہ وہ تھوڑے عرصے کے بعد اپنے سیاسی معاملات کو ترجیح اول بنا لیتے ہیں اور دوسرے معاملات پیچھے چلے جاتے ہیں. یہ ایک خرابی پیدا ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے ارشاد صاحب. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد ہمیں سابق وزیر اعظم آزاد ریاست جموں و کشمیر چودھری انوار الحق صاحب جوائن کریں گے, ان سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے سابق وزیر اعظم آزاد ریاست جموں و کشمیر چودھری انوار الحق صاحب نے. بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کا. یہ فرمائیے گا کہ مارکہ حق کے بعد آج جو یوم یکجہتی کشمیر ہے یہ پہلا یوم یکجہتی کشمیر ہے. وزیر اعظم پاکستان نے بھی مظفر آباد میں مارکہ حق کی جیت کو کشمیریوں کی جیت کہا ہے. بطور سابق وزیر اعظم کشمیر کاز کے لیے آج کا یوم یکجہتی کتنا مختلف ہے؟ دیکھیے یہ جس طرف آپ نے اشارہ کیا, مارکہ حق کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ نریندر مودی کی جو فاشسٹ حکومت ہے اس کو ایک انتہائی ذلت امیز شکست کا سامنا کرنا پڑا, اور گزشتہ
70 सालों से जायद जो अरसा इस पर मुहित जो हिंदुस्तान की फाशिस्ट मुख्तलिफ हुकूमतें आती रही हैं और जो हिंदुस्तानी जो दहशतगर्द फौज है इसने मकबूजा जम्मू कश्मीर के जो नहते और मजलूम अवाम हैं उन पर जो एक इंसानी हकूक़ की तमाम तर खिलाफ वर्जियाँ करते हुए पूरे मकबूजा जम्मू कश्मीर को एक अकूबत खाने में तब्दील करते हुए डेमोग्राफिक चेंजेस के साथ कठपुतली इंतजामिया जाली इंतखाबात के जरिए मुसल्लत करके भी कोई खातर खा कामयाबी हासिल नहीं की। और अल्हम्दुलिल्लाह इस मार्का हक के बाद ना सिर्फ इंटरनेशनल सतह पर मसला कश्मीर जो है जिसके बारे में गुज़श्ता चंद सालों से एक तासर पाया जा रहा था कि शायद किसी कमी कुताही की वजह से मसला धुंध का शिकार हो चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मौजूदा अस्करी क़यादत बिलखसूस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जुर्रतमंदाना और मुदब्बराना क़यादत के बायस और पाकिस्तान की वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ और सदर पाकिस्तान के तदब्बर और दनाई की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह एक दफ़ा फिर पूरी दुनिया के सामने फ्लैश पॉइंट बन के उभरा है। और मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा कि जो गजा में मुसलमानों का हशर हुआ है, अगर मकबूजा जम्मू कश्मीर की तहरीक आज़ादी कश्मीर के पीछे एक मजबूत रोशन ताकतवर और एटमी पाकिस्तान ना खड़ा हो तो खुदा ना खास्ता शायद हिंदुस्तान अपनी बदतरीन जारियत और मुस्लिम कशी का जो ड्रामा है वो मकबूजा कश्मीर में भी रचा सकता था। लेकिन क्योंकि मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो तहरीक इस वक्त पूरी आबोताब से और ज़ोर शोर से जारी है, इसके पीछे एक मजबूत और ताकतवर एटमी पाकिस्तान और एक मजबूत मुसल्लह फौज खड़ी है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि इस मार्का हक के बाद उम्मीद में 100 गुना इजाफा हुआ है कि अल्लाह ताला के फजल करम से तहरीक आज़ादी कश्मीर अपने मंतकी इंजाम तहरीक तकमील पाकिस्तान की मंजिल हासिल करके रहेगी। जो सब ये बिल्कुल दुरुस्त है कि सफारती सतह भारत जो है वो दबाव का शिकार है, अस्करी सतह पर उसको शिकस्त हुई, सारी दुनिया ने उसको तस्लीम किया, पाकिस्तान की पुश्तपनाही की वजह से मसला कश्मीर उजागर हुआ पूरी दुनिया में। लेकिन अभी तक मसला कश्मीर के पुरअमन हल के लिए, सफारती हल के लिए भारत मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं आया और ना अक़वाम मुत्तहिदा का उस पर दबाव नज़र आता है, ना अमेरिका का दबाव नज़र आता है, ना आलमी बिरादरी का। इसके पीछे क्या आप वजह देखते हैं? देखिए मोहतरम, लीग ऑफ नेशंस के फेलियर के बाद जब से अक़वाम मुत्तहिदा बनी है, तरीका अदना सा तालिब इल्म होने के नाते मैं सिर्फ आपसे बसद एहतराम ये जानना चाहूँगा कि मुस्लिम उम्मा का कोई एक भी मसला अक़वाम मुत्तहिदा ने अपने क़याम से लेकर आज दिन तक हल किया? ताकत का जो तवाज़ुन है वो हमेशा उसी तरफ जाता है जहाँ पे जुर्रत, दिलेरी और मर्दानगी के साथ दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर उसका मुकाबला किया जाए। भारत जो मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो पाकिस्तान की सियासी, अखलाकी और सफारती हमायत है, उसका इंतकाम मकबूजा कश्मीर में तो वो शायद जो हमारे मुजाहिदीन हैं वो उसको खातर जो इंडिजिनस मूवमेंट वहाँ के अंदर से जारी है वो उसको वहाँ जवाब देते हैं। लेकिन वो रवायती चूंकि मकार दुश्मन है, चांकिया डॉक्ट्राइन के तहत वो कभी बलूचिस्तान के हालात को डिस्टेबलाइज करता है, कभी वो अफगानिस्तान में अपनी प्रॉक्सीज के जरिए खैबर पख्तूनख्वा के हालात खराब करता है। और शायद आपको याद हो कि खाकसार ही वो सियासी कारकुन था जिसने सबसे पहले कश्मीर हाउस में खड़े होकर फितना खारिज की टर्मिनोलॉजी को फितना हिंदुस्तान के नाम से मुबद्दल किया था। और मैंने ये कहा था कि ना दुश्मन का नाम लेने से घबराना चाहिए, ना उसका मुकाबला करने के लिए जरा सी कमजोरी दिखानी चाहिए, हमें फ्रंट फुट पर खेलना है। और जब तक हम इस चांकिया डॉक्ट्राइन के बानियों की गिरबानों पर हाथ डाल के इन्हें घसीटेंगे नहीं, मजबूत पाकिस्तान के तस्वर को हम मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं कर पाएंगे। जी बिल्कुल, ये दुरुस्त फरमा रहे हैं आप। लेकिन ये फरमाइए कि जो आज़ाद कश्मीर जो बेस कैंप है कश्मीर का, वहाँ की क़यादत जो है वो सियासी हो या हुकूमती हो, क्या वो सारे के सारे तकाज़े पूरे कर रहे हैं जो आज़ादी कश्मीर के लिए ज़रूरी हैं? कश्मीरी अवाम को पाकिस्तान जितनी मदद फराहम कर रहा है अखलाकी, सफारती, सियासी, क्या कश्मीर की क़यादत भी उतना ही उसकी पुश्त पर है? देखिए, तकलीफ जो सवाल है, लेकिन हक़ाइक़ से इनकार करना मेरी सरिश्त में शामिल नहीं है। कमी कोताही अपनी जगह मौजूद है। लेकिन जहाँ तक हमारी सियासी क़यादत का सवाल है, पाकिस्तान में जो आपकी बसरे इक़्तिदार जमातें हैं या जो पाकिस्तान की दीगर जमातें हैं, उन्हीं की जो
पार्टीज हैं उन्हीं के जो चैप्टर्स हैं वो आज़ाद कश्मीर में भी हैं। जी। तो इस तरह आइसोलेशन में तो आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत को नहीं देखा जा सकता, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस्लाह की बहुत ज़्यादा गुंजाइश मौजूद है और हमें इक़्तिदार के मैखानों में दाखिले की बजाय अब यह शायद वक्त आ चुका है कि हम नस्ल नौ के सामने अपने तजदीद अहद की और तजदीद वफा को दोबारा असर नो बावजूद ताज़ा करें और ये अहद करें कि इंशाअल्लाह ताला अपने शहदा की कुर्बानियों को किसी सूरत रायगा नहीं जाने देंगे और आगे बढ़कर तरीके आज़ादी कश्मीर का परचम लेके चलेंगे। जी चौधरी साहब, अगस्त 2019 के बाद जो मकबूजा रियासत में सियासी क़यादत है, हम ये देख रहे हैं आसिया इंदराबी साहिबा, यासिन मलिक साहब और बहुत से नाम हैं जो भारतीय सफाकियत का निशाना बन रहे हैं, लेकिन जो क़यादत इस वक्त बाहर है उसके साथ कश्मीर के जो यहाँ पे हुर्रियत पसंद हैं उनका कोई राब्ता है, कोई मैकेनिज़्म है, कोई जामे पॉलिसी सफारती एतबार से आप लोग कुछ कर रहे हैं? देखिए, जो हुर्रियत की आदत है, जो कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की क़यादत है जो आज़ाद कश्मीर में मौजूद है, इन तमाम के रवाबित जो हैं वहाँ पे कायम हैं पूरी तरह से। अल्हम्दुलिल्लाह हालात से आगाही मुकम्मल तौर पर मौजूद है और जो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कन्वेनर हैं हमारे सीनियर मोहतरम हुर्रियत रहनुमा जनाब गुलाम अहमद सफ़ी साहब, उनकी और उनकी पूरी टीम की मुशावरत से ही यहाँ जो तहरीक आज़ादी कश्मीर से मुतल्लिक जो बुनियादी स्ट्रेटजीज हैं उनके हवाले से उन पर काम किया जाता है और ये कलेक्टिव एफर्ट है, ये कोई इंडिविजुअल किसी की जो है वो प्लानिंग नहीं है। इसमें जो जितने भी दीगर स्टेक होल्डर्स हैं सबकी मुशावरत के जरिए ही सियासी, अखलाकी और सफारती सतह पर मसला कश्मीर को उजागर करने के लिए काम किया जा रहा है। तो सब किसी ज़माने में जो आज़ाद कश्मीर की क़यादत होती थी वो बैनुल-अक़वामी मजालिस और मीटिंग्स कॉन्फ्रेंसेस में भी शरीक होती थी। अक़वाम मुत्तहिदा के जब इजलास होते थे तो एक डेलीगेशन आज़ाद कश्मीर से भी जाया करता था। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि साबिक़ सदूर और साबिक़ आज़ाद कश्मीर के साबिक़ वज़राए आज़म जो हैं वो एक डेलीगेशन तरतीब दें, दुनिया में निकलें, कश्मीरी अवाम को हौसला दें कि हम आपके साथ हैं और सिर्फ़ आपके साथ ज़ुबानी तौर पर नहीं हैं बल्कि अखलाकी और सफारती सतह पर भी सरगर्म अमल हैं? ऐसी कोई तजवीज़ आपकी तरफ से या आपके बाकी साथियों की तरफ से आ सकती है? ब्रादर मोहतरम में इंतहाई साहब तजवीज़ है जिस पर जुज़वी तौर पर मुसलसल अमल होता रहा है। पिछले शायद चंद माह में कुछ इस पे बैनुल-अक़वामी जो हमारे वफूद हैं उनमें कोई शायद थोड़ी सी कमी ज़रूर मैंने देखने में महसूस की है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के जितने इंसानी हकूक़ के इजलास होते हैं उनमें हमारे मुस्तकिल मंदूब शिरकत करते हैं। जितने बैनुल-अक़वामी फोरम्स हैं, OIC के जितने इजलास हैं उनमें हमारी वज़ारती सतह के वफ़द जो हैं वो बतौर मुबस्सर शामिल होते हैं और जितने भी बैनुल-अक़वामी फोरम्स हैं उनमें गवर्नमेंट ऑफ आज़ाद कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के कानून साज जो हैं और आज़ाद कश्मीर की जो सियासी क़यादत और सियासी इंटेलिजेंसिया है और जो हमारे वकला के वफूद हैं वो वक्तन फ़वक्तन बैनुल-अक़वामी दुनिया के साथ अपने रवाबित को वो असर नो उनकी तजदीद करते रहते हैं मसला कश्मीर के हवाले से। चौधरी साहब, ये बताइएगा कि ये ज़ाहिर है आप वज़ीर-ए-आज़म थे, आज़ादी में एक बेचैनी हुई, अवामी एक्शन कमेटी सामने आई, ज़रा आप क्या समझते हैं? समझते क्या, बल्कि आपके पास इंफॉर्मेशन भी होगी, ये अवामी एक्शन कमेटी एक इंडिजिनस मूव थी या इसके पीछे भी कोई बैरूनी हाथ था? देखिए, गुजारिश ये है कि जब भी डिस्टेबलाइजेशन की कोई भी तहरीक चलाई जाती है तो उसकी बुनियाद हमेशा अवामी हकूक़ पर रखी जाती है। आप बलूचिस्तान को देख लीजिए कि अवामी हकूक़ के नाम पर बलोच यकजहती कमेटी और उनकी ख़वातीन आज उनकी रूट्स जो हैं वो जाके कहाँ मिल रही हैं। इसी तरह पश्तून PTM एक अवामी हकूक़ की तहरीक थी, उसका एंड कहाँ जाके उसके ताने बाने मिले। तो ये जो आज़ाद कश्मीर में जो एक्शन कमेटी की बुनियादी तहरीक थी ये तो तहरीक थी सस्ते और आटे सस्ते बिजली की, वो तो मुतालबे तस्लीम कर लिए गए। अब ये एक डिसिप्लिन के ताबे ये तहरीक है नहीं, इसमें ताजर हैं, इसमें कुछ हमारे नेशनलिस्ट दोस्त हैं, इसमें कुछ डेफिनेटली ग्रे एरियाज रखने वाले बैकग्राउंड रखने वाले साथी भी शामिल हैं और ये कोई एक जो डिसिप्लिन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। तो इसको किसी भी रुख में किसी भी तरफ इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बारहा जब मैं वज़ीर-ए-आज़म था तब भी और अब भी मैंने मुतअद्दिद दफ़ाओं ने ये कोशिश की कि जत्थों के जरिए जो है सियासी चार्टर जो है वो ताकत, खौफ या दहशतगर्दी के जरिए नाफिज करने का किसी भी महज़ब जमहूरी इस्लामी दुनिया में उसका कोई तसव्वुर नहीं है। अगर आपके पास अवामी कुव्वत है, आप समझते हैं कि लोगों की हमायत आपको हासिल है, जमात रजिस्टर कराएं, इलेक्शन लड़ें, असेंबली के अंदर आके हुकूमत साजी का हिस्सा बने और अपने मंशूर पर अमल दरामद कराएं। और अगर आप इससे हटकर कुछ कर रहे हैं
तो डेफिनेटली वो मुल्क दुश्मनी पर का एजेंडा है, कि किसी सूरत भी जो काबिल पज़ीराई नहीं है। अब मौजूदा हुकूमत के दौर में तो कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं है, तो आप समझते हैं कि उनके मुतालबात पूरे हो गए, पूरे किए जा रहे हैं, इसलिए आज़ाद कश्मीर में सब अमन भी है और सुकून भी है और ये मामला अब दब गया है, ख़त्म हो गया है? इजाज़ अहमद आज़ाद साहब मोहतरम, 45 दिन हुए हैं मौजूदा हुकूमत को बने हुए, और अभी अवामी एक्शन कमेटी ने 21 तारीख को कॉल दी हुई है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि शायद अब अवामी पज़ीराई का वक्त जो है वो शायद उसमें वो खातिर खा कामयाबी हासिल ना कर पाए। उसकी वजह यह है कि आइंदा चांदवा में आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी दंगल सजने वाला है। तो अब ज़्यादा तवज्जो उस तरफ हो जाएगी, और मैं नहीं समझता कि अब शायद आज़ाद कश्मीर का आम शहरी भी ये समझने लग पड़ा है कि ये मखसूस मकासद और मखसूस एजेंडे के लिए ये एक तहरीक स्पॉन्सर्ड और हैंडल्स के जरिए ये तहरीक कायम की गई थी, और जब वो मकासद पूरे हो गए तो अब इनका तनकीदी जो सारा पहलू है वो भी फौत हो गया है, और मैं समझता हूँ कि अब इनकी अवामी पज़ीराई में भी अब बहुत ज़्यादा कमी वाक़या हो गई है। सही। अच्छा, ये आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का आपने जिक्र कर दिया, ये फरमाएं कि अब सूरत हाल जो वहाँ हुकूमत पीपल्स पार्टी की बन गई, तो आगे क्या आप देख रहे हैं? कि एक दफ़ा तो ऐसे लगता था कि हमारी जो कौमी जमातें हैं आज़ाद कश्मीर की, खा वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस हो, मुस्लिम लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ, वो पीछे चली गई हैं और अवामी एक्शन कमेटी ने और नौजवानों ने सारा कुछ कंट्रोल संभाल लिया है। तो अब ये इलेक्शन में सियासी क़ुव्वतें आगे आएंगी, सियासी क़ुव्वतें जो हैं हुकूमत साजी में कामयाबी हासिल करेंगी, या आगे चल के भी ये सूरत हाल बरकरार रहेगी? देखिए मोहतरम, गुजारिश है कि पाकिस्तान 24 करोड़ से ज़ायद अवाम का मुल्क है। इसमें जितने भी लॉन्ग मार्चेस इस्लामाबाद की तरफ आए हैं, सबसे लंबा आपने शायद 126 दिन का धरना देखा होगा, उसने सियासी तौर पर क्या इनकलाब बर्पा किया? हुकूमतें रुखसत हुई नहीं। यहाँ प्रॉब्लम बड़ा डिफरेंट है। यहाँ जो इलेक्टोरल कॉलेज है जो 33 हल्कों का, वो तकरीबन 28-30 लाख वोटरों पर मुश्तमिल है। 5, 7, 10 हज़ार बंदा उसको इसलिए जरगमार बना लेता है कि यहाँ जो पुलिस है गुज़श्ता 70 सालों में, उसकी जो प्रैक्टिकल तादाद है जो एनफोर्समेंट लॉ एनफोर्समेंट करती है वो 4-4.5 हज़ार से ज्यादा नहीं है। अच्छा, तो इस बुनियादी पहलू को, इस कमजोरी से फायदा उठाते हुए, क्योंकि यहाँ पे बड़ा लिबरल माहौल था, पाकिस्तान में माशाल्लाह लगते रहे, यहाँ जमहूरी हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी करती रहीं, तो नए चैलेंजेस को सामने रख के जो आपकी इदारा जाती तकवीयत जो करने वाले इकदाम थे वो नहीं हो पाए, उसकी तरफ शायद तवज्जो नहीं दी जा सकी। तो ये तो किसी सूरत नहीं कहा जा सकता कि ये बिल्कुल इसी तरह की बात है कि जिस तरह भी आपने देखा हालिया दिनों में कि जब जत्थू ने मुमलिकत पाकिस्तान को जगमाल बनाने की कोशिश की तो रियासत ने रिएक्ट किया। अब जितने जायज मुतालबात हैं जो अवामी हकूक से बराह रास्त मुताबिकत रखते थे वो तो मुख्तलिफ हुकूमतों ने और बाकी स्टेक होल्डर ने हल कर दिए, लेकिन अगर आप खालिस्तान स्टेट को चैलेंज करके रियासत की रिट को गैर मुल्की अज़ाइम की तकमील के लिए लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को क्रिएट करके एक नया जो फसादी कल्चर है उसको बर्पा करना चाहते हैं, तो फिर तो मैं समझता हूँ कि स्टेट की लचक की एक हद होती है, उसके आगे फिर स्टेट को अपना रिस्पांस देना पड़ता है। लेकिन मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पर कि शायद इसकी नौबत नहीं आएगी, और जब आम इंतखाबात का बिगल बजा तो जो इस तरह के हादसाती जो प्रोग्राम्स हैं वो जितनी जल्दी रूज पाते हैं उतनी जल्दी उस गुब्बारे से हवा भी निकल जाती है। तो अब आपको कौन सी सियासी जमात जो है मौसर नजर आती है आज़ाद कश्मीर में? देखिए इस वक्त पाकिस्तान में क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून दोनों बस इख्तियार जमाते हैं और दोनों की चैप्टर आज़ाद कश्मीर में कायम है, तो मैं समझता हूँ कि शायद बुनियादी तौर पर तो मुकाबला इन दो जमातों के दरमियान होगा, और इसके अलावा यहाँ पे दीगर जमातें भी हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस भी है, PTI का चैप्टर भी है, जमात इस्लामी भी है, JKPP भी है, जमीयत उलमा इस्लाम भी है, तो आज़ाद उम्मीदवार भी इंतखाब लड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे चूंकि इंतखाबी रवायात खासी मजबूत हैं तो ज़्यादा फॉर्म 47 वाला यहाँ कल्चर अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं हुआ, या उस हवाले से कोई इल्जामात भी नहीं लगे, तो शफाफ इंतखाबात जो है हर 5 साल बाद हो जाते हैं, कमोबेश उनके नताइज को तस्लीम भी कर लिया जाता है। तो उम्मीद रखनी चाहिए इंशाल्लाह कि आइंदा आम इंतखाबात में जिसको भी अवाम पज़ीराई बख्शेंगे वो सियासी जमात जो है वो हुकूमत बनाने के लिए इंशाल्लाह वो आगे बढ़ेगी। जी ठीक। लास्ट क्वेश्चन, बतौर साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद रियासत, मकबूजा रियासत के अवाम और हुकूमत को आपका क्या पैगाम है? देखिए, पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर का बच्चा मकबूजा कश्मीर के रहने वाले हमारे भाई बुजुर्ग, माएँ, बहनें, बेटियां जिन्होंने इस तहरीक को
اپنے خون سے اپنی آنچلوں کی ناموس کو داؤ پر لگواتے ہوئے اس تحریک کو زندہ رکھا ہے. ہم سب ان کے مقروض ہیں اور ہمیں کسی صورت ایک لمحے کے لیے بھی تحریک آزادی کشمیر کی پشتیبانی سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کسی صورت اگر کوئی کرنا بھی چاہے تو اس کو آگے بڑھ کر کام کرنا ہے. اور الحمدللہ اگر ہماری زندگیوں میں شاید یہ آزادی نہ بھی مل پائے تو جس طرح ہمارے آباء و اجداد پوری قوت اور جرت کے ساتھ تحریک آزادی کشمیر کے لیے مالی جانی سطح پر اپنی قربانیاں دیتے چلے آئے ہیں لیکن انہوں نے اسٹیٹس کو میں کوئی کمزوری نہیں آنے دی, تو ہم بھی الحمدللہ اس اسٹیٹس کو پازیٹیوٹی کے ساتھ آنے والی نسلوں کے حوالے کر کے جائیں گے. لیکن اس تحریک کے ساتھ انشاءاللہ تعالی غداری کرنے کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا, اور پوری پاکستانی قوم اور آزاد کشمیر کا بچہ اور ہر شہری جو ہے اپنی مقبوضہ جموں کشمیر کی اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں اور اپنے بزرگوں کی پشتیبانی کے لیے ان کے ساتھ ہم وطن سیاسی اخلاقی صفاتی سطح پر, اور اگر وقت آیا تو انشاءاللہ عملی طور پر بھی اس خونی لکیر کو رونتے ہوئے ان کے ساتھ کھڑا ہو جائے. جی بہت شکریہ سابق وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر چودھری انوار الحق صاحب, آپ کے وقت کا. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے نامور سفارتکار جاوید حسین صاحب نے. جاوید صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جاوید صاحب, امریکہ ایران مذاکرات اب جمعے کو مسقط میں ہوں گے, امریکہ کی جانب سے بھی اس کی تصدیق کر دی گئی ہے, لیکن جو ایک اور خبر آئی کہ جو ایرانی نیوکلیئر پروگرام ہے روس بھی خواہاں ہے کہ وہ رول بیک کر لیں تو بہتر ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایران یہ شرط مان سکتا ہے, یا یہ مذاکرات ہوئی اسی لیے رہے ہیں کہ ایران نے یہ شرط ماننے پر رضامندی کا اظہار کر دیا ہے؟ میرے خیال میں جی یہ سب کچھ تو ابھی دیکھنے کو رہتا ہے, کیونکہ جو ایرانی فارن منسٹری کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ نیگوشیشن کا مین آبجیکٹیو ہوگا کہ ایران کے جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کے اوپر گفتگو کرنا اور پھر کسی نتیجے پہ اور کسی ایگریمنٹ پہ پہنچنا. تو جو امریکہ اور کی خواہش پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بھی ڈیمانڈ رہی ہے عرصے سے, وہی ہے کہ ایران جو ہے وہ یورینیم انریچمنٹ سے مکمل طور پر دستبردار ہو جائے. اور اصل جو لڑائی کی یا جھگڑے کی یا ڈس ایگریمنٹ کی وجہ یہی ہے کہ ایران جو ہے اس نے یورینیم انریچمنٹ فیسلٹیز اسٹیبلش کر کے یورینیم کو 60% تک تقریباً پرسنٹیج تک انرچ کر لیا تھا, اور اگر 90% سے اوپر کر دیں تو وہ پھر نیوکلیئر ویپن مٹیریل بن جاتا ہے. تو اب وہ دیکھنا یہ ہے کہ ایران میں کتنا فلیکسیبلٹی دکھاتا ہے. میرا خیال ہے کہ ایران کیپنگ ان ویو دیئر پاسٹ ایکسپیرینس, آفٹر آل 2015 میں بھی انہوں نے جو ایگریمنٹ سائن کیا تھا اس میں انہوں نے اپنے یورینیم انریچمنٹ کے پروگرام پر ریسٹرکشن کو قبول کر لیا تھا 2030 تک. تو وہ بعد میں 2018 میں امریکہ اس ایگریمنٹ کو سائن کر کے ٹرمپ صاحب کے زمانے میں اس ایگریمنٹ سے انہوں نے ودرا کر لیا. تو اصل وجہ اس جھگڑے کی وہیں سے شروع ہوئی. تو اگر ایران اس وقت مان سکتا ہے تو اب جب کہ ایران کی پوزیشن اس سے زیادہ فائنینشلی, اکنامکلی اینڈ پولیٹیکلی بھی ویک ہو چکی ہے, تو میرے خیال میں ایران جو ہے وہ پریگمیٹک ایک اپروچ اختیار کرے گا اور امریکہ کے ساتھ کچھ اس قسم کا ایگریمنٹ طے کرنے کی کوشش کرے گا جس میں ان کا نیوکلیئر پروگرام جو پیسفل نیوکلیئر پروگرام ہے وہ تو چلتا رہے, لیکن وہ یورینیم انریچمنٹ کے اوپر کچھ پابندیاں شاید قبول کر لیں. یہ میرا اندازہ ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا میرا اندازہ درست ثابت ہوتا ہے کہ نہیں. جاوید صاحب, ماضی میں جو انہوں نے ایگریمنٹ قبول کیا تھا اس میں یہ تھا کہ پرامن مقاصد کے لیے تو وہ انریچمنٹ کرتا رہے گا ایک سرٹن لیول تک. اب تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کام سارا کریں, بند کریں, اور جو انرچڈ ان کے پاس مٹیریل ہے وہ بھی کسی دوسرے ملک کے حوالے کریں یا امریکہ کے حوالے کریں. ایرانی جو جواب دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ ہمیں لیبیا کے انجام سے دوچار کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. تو کیا آپ بھی ایسا سمجھتے ہیں کہ اگر ایسا وہ مان جائیں تو ان کی سیکیورٹی کی ضمانت کون دے گا, اور وہاں لیبیا جیسے حالات پیدا نہیں ہوں گے, اس کی ضمانت کون دے گا؟ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو نیگوشیشن ہوئی اسی چیز پہ رہی ہوں گی, یعنی کل سے جو شروع ہو رہی ہیں فرائیڈے سے مسقط میں, وہ اسی موضوع ہوگا کہ یورینیم انریچمنٹ پہ کس قسم کی پابندیاں لگنی چاہیے, لگ سکتی ہیں, اور اس میں
ایران کا رول کیا ہوگا, کوئی سیکورٹی گارنٹرز ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, اور جو آلریڈی انرچ یورینیم ایران کے پاس تھا, پہلے تو تھا, وہ بعض اسٹیمیٹس یہ ہیں کہ وہ کافی سارا وہ میٹیریل تو جو امریکہ نے 3 نیوکلیئر یورینیم انریچمنٹ سائٹس پہ جو 3 تھیں جون میں ان کو تباہ کر دیا, تو ایک خیال یہ تھا کہ شاید سارا میٹیریل بھی تباہ ہو گیا اس میں. دوسرا ویو یہ ہے کہ وہ اسٹرائک سے پہلے ایرانی اتھارٹیز نے اس انرچ یورینیم کو وہاں سے ریموو کر دیا تھا. اگر وہ ریموو کر دیا تھا تو پھر اس پہ بھی گفتگو ہوگی کہ اس انرچ یورینیم کا کیا ہونا ہے, وہ ایران میں ہی رہے گا کسی سرویلنس کے انڈر, IAEA انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کو رول دیا جا سکتا ہے کہ وہ اس کے اوپر سرویلنس رکھیں, کیمرے لگائے جائیں ان کی, تاکہ کسی ایسی چیز کے لیے وہ استعمال نہ کیا جا سکے. یعنی وہ صرف پرامن مقاصد کے لیے تو یہ کہتے ہیں کہ یورینیم انریچمنٹ صرف 3.5% تک ہونی چاہیے, یہ 60% تک ہے. تو یہ جو پیسفل یوزرز ہیں یورینیم کے, اس سے بہت اس کی سطح بلند ہے. تو ہو سکتا ہے کہ یہ ایران میں کسی ایسے ایگریمنٹ کے تحت رکھا جائے کہ جس میں اس کے اوپر کلوز واچ ہو اور کوئی اس کو غلط اس طریقے کا استعمال کرنے کا موقع نہ ملے, یا پھر کسی دوست ملک جیسے رشیا ہے جو کوئی اور ملک ہے, اس کو وہاں ٹرانسفر کر دیا جائے, اور وہ تاکہ یہ مسئلہ امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ خطرہ ہی نہ رہے کہ اس یورینیم انرچ یورینیم کو نان پیسفل پرپزز کے لیے استعمال کیا جا سکے. جاوید صاحب, یہ ایران کی طرف سے ایک عجیب و غریب شرط آئی, کیونکہ ترکی نے یہ کہا تھا کہ جی ہماری نگرانی میں یا ہماری موجودگی میں مذاکرات ہو جائیں. پھر اس میں پاکستان کو, سعودی عرب کو, UAE کو اور قطر کو بھی دعوت دے دی گئی. اب ایرانی کہتے ہیں کہ جی ایک تو انہوں نے وینیو کیوں تبدیل کرایا, کیا استنبول میں ان کے کیا تحفظات تھے, جبکہ ترکی تو ان کے ساتھ کھڑا ہے, اور ساتھ ہی عمان لے جانے کے بعد انہوں نے کہا جی مذاکرات جو ہوں گے اس میں کوئی تیسرا ملک شامل نہیں ہوگا. حالانکہ جتنے ملک ہیں وہ آلموسٹ ایران کے دوست ہیں اور ایران کا ہی موقف وہ وہاں اسٹرینتھن کر سکتے تھے. تو اس کی کیا وجہ نظر آتی ہے؟ کیا وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ڈائریکٹ امریکیوں سے مذاکرات میں کوئی کامیابی, کوئی پیش رفت کر سکتے ہیں, یا ان ممالک پر ان کو کسی قسم کے شکوک و شبہات ہیں؟ میرا خیال ذاتی طور پہ یہ ہے کہ وہ پہلے یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ امریکہ کا ایٹیچیوڈ ہے کیا. اچھا, کہ اس کا وہ کس حد تک سیریس ہے نیگوشیشن کرنے کے لیے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے سال کے آغاز میں بھی چند اپریل تک میرا خیال میں ایران اور US کے درمیان نیوکلیر ایشو پہ نیگوشیشنز ہو رہی تھیں. تو وہ پھر امریکہ نے یونیلیٹرلی ان کو ابینڈن کر دیا, ان کو سٹاپ کر دیا. میرے خیال میں اسرائیل کا پریشر تھا امریکہ کے اوپر, اور وہ پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ وہ جون میں پھر ایران کی نیوکلیر سائٹس پہ حملے کیے گئے, اور بھی اسرائیل نے دوسری جگہوں پر بھی حملہ کیا جس میں ان کے کمانڈرز اور کچھ لیڈرز مارے گئے. تو یہ میرے خیال میں ایران دیکھنا چاہتا ہے کہ امریکہ سیریس ہے بھی صحیح کہ نہیں, کچھ ایک ایسا نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ جس میں ایران کے یعنی امریکہ کے جائز تحفظات بھی جو ہے ان کا بھی احاطہ ہو جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایران کی جائز اپنے حقوق ہیں, رائٹس ہے. مثلاً ایران ہیز اے لیجیٹیمیٹ رائٹ ٹو انریچ یورینیم فار پیسفل پرپزز. تو اس کو اگر فرض کیا وہ امریکہ اس طرف جانا ہی نہیں چاہتا اور بالکل نان سیریس ایٹیچیوڈ ہو جائے, تو پھر باقی ممالک کو انوالو کرنا شاید پری میچور ہو. لیکن یہ اس چیز کو نظر انداز یعنی پریکلوڈ نہیں کیا جا سکتا, یہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اس پاسبلٹی کو کہ آگے چل کے جب نیگوشیشن بڑھیں تو شاید دوسرے دوست ممالک جو ایران کے ہیں وہ بھی ان کا کوئی رول اس ان نیگوشیشنز کو آگے بڑھانے میں ان کو انوالو کیا جائے. صحیح ہے. جاوید صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر یہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں تو پھر سینیریو کیا ہوگا, اور یہ مذاکرات کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر اسرائیل کا اس پہ کیا ری ایکشن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, جہاں تک اسرائیل ہے تو جو جنرل جو اوپینین انٹرنیشنل سرکلز میں ہے وہ اس وقت ہے کہ اسرائیل تو چاہتا ہے کہ ایران کے اوپر اور اگر ہو سکے تو حملہ کیا جائے اور ان کو اور زیادہ نقصان پہنچایا جائے.
اور جو خبریں پہلے آئی ہیں وہ بھی یہی تھی کہ جون میں بھی جو امریکہ نے اٹیک کیے تو اس میں اسرائیل کا بھی ایک رول تھا. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ فائنل ڈیسیجن اسرائیل نے لیا, لیکن اسرائیل کا بھی ایک پریشر تھا امریکہ کے اوپر کہ نیوکلیئر یورینیم انریچمنٹ فیسلٹیز کو بالکل تباہ کر دیا جائے. اب یہ ہے کہ آگے کیا ہوتا ہے. اگر فرض کیا یہ نیگوشیشنز یعنی کامیاب ہو جاتی ہیں تو اس صورت میں ایران کے لیے ایک بہت بڑی ایک سینکشن سے ریلیف ملے گا ان کو, جو اکنامک سینکشن جس کی وجہ سے ان کی اکانومی کو بہت دھچکا پہنچا ہے, بہت ان کو ان کے وسائل ہیں اور جو آئل اینڈ گیس ریزروز ہیں, ایکسپورٹس ہیں, وہ ان سے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. ویسے سینکشن لگی ہوئی ہیں اور مسئلے مسائل ہیں, ان کی کرنسی جو ہے وہ یا ڈالر پیمنٹس ان کو کر نہیں سکتے, تو اس لیے وہ بعض اوقات پہ ان کو بارٹر ٹریڈ کرنی پڑتی ہے جو کہ ایفیشینٹ طریقہ نہیں ہے ٹریڈ کرنے کا. تو اکنامک سینکشن سے ریلیف ملنا ہی ایران کے لیے ایک بہت بڑی ایک کیا اچیومنٹ ہوگی. اگر خدا نخواستہ یہ جو ہے نیگوشیشنز کامیاب نہیں ہوتی تو پھر اب امریکہ نے اپنا ایئر کرافٹ کیریئر وہاں پہ اور اس کے ساتھ جو ڈسٹرائرز ہیں, نیول ڈسٹرائرز جو ہیں وہ بھی کھڑے کیے ہوئے ہیں. ایک پورا آرمیڈا وہاں کھڑا ہے عربین سی میں, آئی تھنک 500 سے یا 600-700 میل ایران کی ٹیریٹری سے دور. تو ورچولی ایران اس کی زد میں ہے. تو اس پاسبلٹی کو پھر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ اگر کوئی ایسی حالات پیدا ہوں تو امریکہ پھر اپنی طاقت کو استعمال کرنے کا سوچے. لیکن ہمارے جو ریجنل کنٹریز ہیں جیسے پاکستان ہے, ٹرکی ہے, سعودی عربیہ ہے, یو اے ای ہے اور قطر ہے, ان سب کی کوشش ہے اور ہونی چاہیے کہ معاملات بات چیت سے ہی حل ہو جائیں, طے ہو جائیں, اور کسی جنگ کی صورت جو ہے نا وہ صورتحال جو ہے وہ جنگ کی طرف نہ جائے اور لڑائی کا خطرہ ٹل جائے. اچھا, اگر خدا نہ خواستہ اللہ کرے کہ یہ مذاکرات کامیاب نہیں, خدا نہ خواستہ مذاکرات ناکام ہوتے ہیں, امریکہ حملہ کر دیتا ہے, اس کی نوعیت کیا یہ ہوگی جس طرح وینزویلا میں کیا کہ آیت اللہ خامنائی کے حوالے سے کوئی کارروائی کرتا ہے یا حملہ ہوگا, باقاعدہ بمبارمنٹ ہوگی, تو اس کے کیا ایران امریکہ کے لیے افغانستان بن سکتا ہے یا اس خطے کے ممالک پر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ پہلا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ وینزویلا نہیں ہے اور ایک بہت بڑا ملک ہے. اس کی ٹیریٹری پاکستان کی ٹیریٹری سے 2 گنا بڑی ہے, 9 کروڑ کی آبادی ہے اور اس میں کافی ان کی اپنے ڈومیسٹک ریسورسز ہیں, آئل اینڈ گیس ان کی اپنی ہیں اور منرل ریسورسز ہیں. اور ایران ایک ویسٹرن سینکشنز کی وجہ سے انہوں نے کافی میدانوں میں اپنی سیلف ریلائنس کے تھرو اپنی کیپیبلٹیز ڈیولپ کر دی ہیں. پھر چائنا اور رشیا جو ہے ان کو بھی وہ سپورٹ ہوگی. تو اس لیے جو ہے یہ امریکہ کے لیے یہ کوئی آسان فیصلہ نہیں ہوگا کہ وہ ایران پہ دوبارہ حملہ کریں. اگر حملہ ہوا بھی تو میرے خیال میں اٹ ول بی ان دا شیپ آف ایئر اسٹرائکس. امریکہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا موجودہ صورتحال میں کہ وہ اپنے گراؤنڈ ٹروپس جو ہے وہ ایرانی ٹیریٹری پہ لینڈ کرے جیسے انہوں نے افغانستان میں بھیجے. تو ایران میں وہ نہیں کر سکتے. ایران اتنا بڑا ملک ہے, اتنا اس میں جان ہے کہ وہ اس قسم کی ایفرٹ کو جو ہے وہ کاؤنٹر کر سکے ایفیکٹولی. اس کے علاوہ پھر یہ بھی ہے کہ جو جب ایران کاؤنٹر کرے گا, ریئیکٹ کرے گا, تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اگر ہمارے لیڈر کو کسی طرح چھیڑا گیا یا اور اس قسم کے کوئی اٹیک کیا گیا تو پھر ہم یعنی ایران اپنی جواب میں وہ بھی کہتے ہیں کہ سارے ٹارگیٹس ہمارے لیے بھی اوپن ہوں گے, چاہے ریجن میں ہیں یا باہر ہیں. اس لیے ایک بہت بڑا یہ امریکہ کے لیے یہ فیصلہ آسان نہیں ہے کہ بھائی اٹھ کے تو وہ وینزویلا کی طرح جا کے تو وہاں سے کسی کو بندے کو پکڑ لے کے آ جائیں. وہ نہیں ہو سکتا, وہ ایران کی صورت میں ممکن نہیں ہے. لیکن دوسرا یہ جو ہے کہ ریجن میں کیا ہوگا, تو ریجن میں اب ایک یہ صورت حال ہے کہ امریکہ کی بیسز, آپ اگر مڈل ایسٹ کا میپ دیکھیں تو جگہ جگہ ممالک میں امریکن بیسز ہیں. سعودی عربیہ میں ہے, قطر میں ہے, بحرین میں ہے, یو اے ای میں ہے. تو ان کو بیسز, وہ جب بیسز کو اگر ایران نے ٹارگیٹ کیا تو اس صورت میں پھر ایک پوری
وہ تو سارا خطہ ہی جو ہے نا وہ جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا، انسٹیبلٹی بڑھ جائے گی، آئل اور گیس کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ رک جائیں گی، یا اسٹریٹ آف ہرمز کو ہو سکتا ہے ایران بلاک کر دے. تو بہت بڑے خطرات ہیں خطے کے ممالک کے لیے، ان کی سیکورٹی کے لیے بھی اور ان کی اکنامک ویل بینگ کے لیے بھی. تو یہ تو بہت بڑا پھر ایک صورتحال ایسی ہوگی جس سے پاکستان کو بھی پھر نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو سکتا ہے. جاوید صاحب، اکنامک ابھی ریجن کی بات ہو رہی ہے، بھارت کا یورپی یونین کے ساتھ بھی اور امریکہ کے ساتھ بھی تجارتی معاہدہ ہوا، اور بظاہر جو ایک چپکلش پاک امریکہ تعلقات میں تھی، بھارت امریکہ تعلقات میں تھی، وہ ختم ہوتی نظر آ رہی ہے. پاکستان کی اس ضمن میں اپروچ کیا ہونی چاہیے اور پاکستان کے اس پہ اثرات کیا ہوں گے؟ لیکن یہ پاکستان یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتا یا ڈیمانڈ کر سکتا کہ امریکہ جو ہے ہندوستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو کس نہج پہ رکھے. اسی طرح یورپین یونین اور انڈیا کے جو تعلقات ہیں انہوں نے ٹریڈ ڈیل طے کر لی ہے، اسی طرح امریکہ اور بھارت کے درمیان بھی ہو گئے ہیں. اس کے امیڈیٹ تو اثرات یہ ہوں گے کہ جو انڈیا کی ایکسپورٹس ہیں ان کے اوپر مثلاً وہ ٹیرفس پہلے جو 50% تک پہنچے ہوئے تھے وہ 18% پہ آ گئے ہیں امریکن ٹیرفس. تو صاف ظاہر ہے اس سے جو انڈین ایکسپورٹس ہیں تو امریکہ ان کو ایک فائدہ پہنچے گا اور پاکستان کے لیے کمپٹیشن زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. اسی طرح اب جو یورپین یونین میں انڈین ایکسپورٹس کو ایک سرٹن پریفرنس ملے گی، آسانی ہو جائے گی. تو ہمیں اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اپنے جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں ان کو تو تیز کرنا ہی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے کہ ہم پاکستان اپنی اکانومی کو بھی اچھا کرے. جی، اگر ہماری انڈسٹریلسٹ اور ہمارے پروڈیوسرز جو ہیں اور ہمارے ایکسپورٹرز ہیں اپنے آپ کو زیادہ ایفیشینٹ نہیں بنائیں گے، کمپیٹیٹیو نہیں بنائیں گے، تو پھر دوسرے ممالک میں کمپیٹ نہیں کر سکیں گے، اور اس سے پاکستان کی پھر ایکسپورٹس جو پہلے ہی آپ نے دیکھا ہے کئی سالوں سے اسٹیگنٹ ہی چلی آ رہی ہیں، 31-32 بلین ڈالر پہ بس پھرتی رہتی ہیں. تو یہ تو ہماری پرفارمنس فرینکلی اسپیکنگ شرمناک ہے، ڈسگریسفل ہے. اور ہمارے اکنامک جو ہیں ایک تو پالیسی میکرز اور دوسرا ہمارا جو پرائیویٹ سیکٹر ہے ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اپنی ایفیشنسی کو امپروو کرنا چاہیے. ٹھیک، بہت شکریہ جاوید حسین آپ کے وقت کا. ارشاد صاحب آپ کا شکریہ. پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، اجازت دیجیے.